आजाद कश्मीर में कालादम एक्शन कमेटी और भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ का गठजोड़ बेनकाब। मुजफ्फराबाद में सिक्योरिटी इदारे ने कार्रवाई करते हुए रॉ से मुंसलिक 5 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिमान से लैपटॉप, मोबाइल फोन और दीगर मवासिलाती आलात बरामद किए गए। दौरान तफ्तीश एक मुलजिम की निशानदही पर असलहे का बड़ा जखीरा भी कब्जे में लिया गया। 7 खुदकार हथियार, मुतादिद दस्ती बम और दीगर जंगी सामान तहवील में लिया गया। मुबैना हमले से मुतालिक मवाद और हसास तंसीबात के नक्शे भी बरामद किए गए। वजीर मुमलिकत तला चौधरी ने बताया, आजाद कश्मीर की बेअमनी में गैर मुल्की अनासिर मुलव्वस है। एक्शन कमेटी के मुतालबों पर अमल दरामद शुरू हो चुका था। हड़ताल, जलाओ घेराव से वाज़ेह है उनका मकसद कुछ और है। रावलाकोट समेत आजाद कश्मीर में हालात काबू में हैं। हुकूमत लोगों की जान माल का तहफ्फुज़ यकीनी बना रही है। महाजिरों की नशिस्तें बहाना, असल मकसद इंतखाबात मुलतवी कराना। फितना, खवारिज, भारत और कलदम अवामी एक्शन कमेटी का गठजोड़ सामने आ गया। अफगानिस्तान में फितना, खवारिज और रॉ के लिए सरगर्म खारजी शहजाद के कलदम एक्शन कमेटी से रवाबित, वीडियो और ऑडियो सामने आ गई। खारजी शहजाद भारतीय तहरीर करदा बयानिया पढ़कर कलदम ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी को हिदायत दे रहा है। ऑडियो कॉल में खारजी शहजाद ने कलदम कमेटी के रहनुमा से बदअमनी फैलाने और इलेक्शन मुलतवी करने की बात की। कहा, हम इंतखाबात के इनेकाद की हर तरह से मुखालिफत करेंगे और इन्हें किसी सूरत मुनक्किद नहीं होने देंगे। कलदम ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के 4 मकतूब अफराद की गिरफ्तारी पर 1 करोड़ रुपए इनाम रख दिया। शौकत नवाज वीर, उमर नजीर कश्मीरी, ख्वाजा मेहरान अरशद और सरदार अमान खान की गिरफ्तारी में मदद देने पर इनाम मिलेगा। महकमा दाखिला आजाद कश्मीर ने शौकत नवाज वीर और ख्वाजा मेहरान अरशद के खिलाफ बगावत और रियासत मुखालिफ सरगर्मियों के इल्जामात पर बाज़ाब्ता कानूनी कार्रवाई शुरू कर दी। आजाद कश्मीर में अमन खराब करने वाले शरपसंदों के मज़मूम अज़ाइम खाक में मिल गए। कालादम एक्शन कमेटी के अहम अरकान का नाम नेहाद तहरीक से लाताल्लुकी का ऐलान। सैयद फैसल गिलानी ने रावलाकोट में पुरतशद्दुद हमलों की शदीद मजम्मत करते हुए कहा, कालादम एक्शन कमेटी मासूम शहरियों के खून की होली खेल रही है। अवामी मफाद के लिए एक्शन कमेटी का हिस्सा बने थे, लेकिन ये असल रास्ते से भटक गई। राजा सुल्तान ने कहा, कालादम ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी से कोई ताल्लुक नहीं। हम इंतजामिया के साथ खड़े हैं और खड़े रहेंगे। आजाद कश्मीर के कारकुन ने एक्शन कमेटी कालादम करार देने को खुशाइन करार दे दिया। कहा, बुनियादी हुकूक के नाम पर चलने वाली तहरीक अब पुरतशद्दुद रास्ते पर है। शहरी कालादम तंजीम की पुरतशद्दुद एहतजाजी कॉल का हिस्सा न बने। आजाद कश्मीर के अवाम ने कालादम ज्वाइंट एक्शन कमेटी की एहतजाज की कॉल मुस्तरद कर दी। मुजफ्फराबाद, रावलाकोट, मीरपुर में मामूलात जिंदगी रवां दवां। कारोबारी मराकज और तालीमी इदारों में मामूल की सरगर्मियां जारी। शहरियों का कहना है, लॉकडाउन से कारोबार मुतासिर और दिहाड़ीदार तबका पिस जाएगा। एहतजाज पुरतशद्दुद हुआ तो दुश्मन फायदा उठाएगा। तो मामले का हल मुज़ाकरात के जरिए किया जाए। मुजफ्फराबाद में दफा 144 नाफेज 5 से ज्यादा अफराद के जमा होने पर पाबंदी। मुख्तलिफ मकामात पर पुलिस तैनात। शहर की अहम इमारतों की हिफाजत के लिए रेंजर्स तैनात। बलोचिस्तान में फितना, हिंदुस्तान के 14 दहशतगर्द मारे गए। पाक फौज के लांस हवलदार शहीद। आईएसपीआर ने बताया, फोर्सेस ने बिस्मिया के इलाके नाल में कामयाब इंटेलिजेंस ऑपरेशन किया। दहशतगर्द पुलिस स्टेशन और बैंकों पर हमले की मंसूबाबंदी कर रहे थे। सिक्योरिटी फोर्सेज ने बर्वक्त कार्रवाई करते हुए दहशतगर्दों की 4 गाड़ियां और बारूदी मवाद भी तबाह कर दिया। लांस हवलदार मोहम्मद अब्बास बहादुरी से लड़ते हुए शहीद हो गए। कामयाब ऑपरेशन पर सदर मुमलिकत, वजीर आजम, विफाकी वजीर दाखिला और वजीर आला बलूचिस्तान की फोर्सेज को खिराज तहसीन। शहीद हवलदार को खिराज अकीदत पेश किया। अहले खाना से इजहार हमदर्दी। पेशावर के इलाके हसन खेल में शहीद 6 एहलकारों की नमाज जनाजा एफसी हेडक्वार्टर में अदा कर दी गई। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी और वजीर मुमलिकत तलाल चौधरी की शिरकत। मोहसिन नकवी ने कहा, शोहदा के गम ज़दा खानदानों के दुख में बराबर की शरीक है। शोहदा के अहले खानों को तनहा नहीं छोड़ेंगे।
वफाकी बजट जुमे को पेश किया जाएगा। कौमी असम्बली और सेनेट का इजलास कल शाम तलब। जराये का कहना है पीपल्स पार्टी ने बजट मंजूर कराने के लिए ग्रीन सिग्नल दे दिया। हुकूमत ने पीपी की बेशतर बजट तजावीज से इत्तेफाक किया। बाज काबिल अमल निकात पर तकनीकी कमेटियां मुशावरत जारी रखेंगी। कौमी इक्तिसादी कौंसिल का इजलास कल होगा। बजट में वफाक को एनएफसी से 1200 अरब रुपए से ज्यादा फराहम करने की तैयारी। जराये के मुताबिक इस आगदार की जेर सदारत तकनीकी कमेटी 1195 अरब रुपए के इजाफी फंड्स के लिए कोशिशें करेगी। एनएफसी के तहत सूबों को 7581 अरब देने पर मुशावरत होगी। आईएमएफ ने आइंदा माली साल के लिए सूबों के लिए टैक्स वसूलियों का हदफ 64% बढ़ा दिया। दस्तावेज के मुताबिक सूबाई रेवेन्यू अथॉरिटीज को 1947 अरब रुपए जमा करने का हदफ दिया गया है। कौमी इक्तिसादी सर्वे 11 जून को पेश किया जाएगा। खसारे के शिकार इदारे बेच दिए जाएं। वजीर आजम की बिजली की तकसीम कार कंपनीज की निजकारी से मुतालिक जायजा इजलास में गुफ्तगू। बिजली तकसीम कार कंपनीज की निजकारी की रफ्तार तेज करने की हिदायत। डिस्कोस की निजकारी के बाद मजबूत रेगुलेटरी फ्रेमवर्क बनाया जाए। काबीना की निजकारी कमेटी ने तीनों डिस्कोस की निजकारी के ट्रांजैक्शन स्ट्रक्चर की मंजूरी दे दी। वजीर आजम से ज़रई शोबे के स्टेक होल्डर्स के वफ्द की मुलाकात। शहबाज शरीफ का कहना था मईशत बहाल करने में ज़रई शोबा इनकलाबी तब्दीली लाने की सलाहियत रखता है। वजीर आजम शहबाज शरीफ से ग्लोबल फंड के वफ्द की मुलाकात। शहबाज शरीफ ने कहा पाकिस्तान में हेल्थ केयर निजाम की बेहतरी में ग्लोबल फंड अहम शिराकतदार है। हुकूमत टीबी, HIV, मलेरिया के फैलाव के खात्मे के लिए पुरअज़्म है। बजट का मामला पार्लिमानी कमेटी डील करेगी। सुहेल आफरीदी बजट पर कोई ना कोई फैसला करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा को एनएफसी के मुताबिक उसका शेयर मिलना चाहिए। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर कहते हैं कोशिश है बजट से कबल वजीर आला की बानी से मुलाकात हो जाए। मुलाकातों पर पाबंदियों ने नफरत को जन्म दिया है। 34 हफ्ते हो गए हमारी बानी से मुलाकात नहीं हुई। पीटीआई में कोई फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं। गिलगित बल्दिस्तान में हमारे उम्मीदवार 15 नशिस्तों पर कामयाब हुए, हमें सिर्फ 2 नशिस्तें दी गई। जिन्होंने विफाक में हमारा मैंडेट चोरी किया, गिलगित में उनके साथ क्यों हुकूमत बनाएंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से लबनान की मुसल्लह अफवाज के सरबराह की मुलाकात। इलाकाई सिक्योरिटी और दिफाई ताउन पर तबादला ख्याल। दोनों मुल्कों की अफवाज के दरमियान पेशा वाराना रवाबित मजबूत बनाने पर इत्तेफाक। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने बाहमी ताउन की अहमियत पर जोर देते हुए कहा कि पाकिस्तान लबनान के साथ देरीना और खुशगवार ताल्लुकात को खुसूसी अहमियत देता है। पाक फौज लबनानी मुसल्लह अफवाज के साथ दिफाई ताउन बढ़ाने के लिए पुरअज़्म है। ISPR का कहना है जनरल रूडोल्फ हैकल ने पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की पेशा वाराना और ऑपरेशनल महारत को सराहा। इलाकाई अमन, इस्तेहकाम और बैनुल अक़वामी अमन की कोशिशों में किरदार का एतराफ किया। जनरल रूडोल्फ हैकल को GHQ आमद पर गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से बहरीन नेशनल गार्ड के कमांडर जनरल शेख मोहम्मद बिन ईसा की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी, इलाकाई सिक्योरिटी, दिफाई ताउन पर तबादला ख्याल। पाकिस्तान और बहरीन के दरमियान दिफाई और सिक्योरिटी ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक। ISPR ने बताया बहरीनी कमांडर नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ से भी मिले। बहरीनी कमांडर ने पाकिस्तान नेवी को खित्ते में बहरी इस्तेहकाम का जामिन करार दिया। बहरीनी वफ़द के एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू से भी मुलाकात। ड्रोन्स, मसनूई ज़हानत और जदीद दिफाई टेक्नोलॉजीज पर तबादला ख्याल। तरबियत, उभरती हुई टेक्नोलॉजीज और इस्तेदाद कार बढ़ाने में ताउन पर जोर। बहरीनी कमांडर का दौरा पाकिस्तान और बहरीन के मजबूत दिफाई ताल्लुकात का मज़हर है। दोनों बरादर ममालिक के दरमियान फौजी ताउन मजीद फरोग पाने की तवक्को है। ईरान से 2 से 3 दिन में मुआहदा तय पा सकता है। सदर डोनाल्ड ट्रंप की न्यूयॉर्क में सहाफियों से गुफ्तगू। कहा इसराइल और ईरान ने कम अज कम 1 हफ्ते तक एक दूसरे के खिलाफ कार्रवाई न करने पर इत्तेफाक किया है। मुआहदे पर दस्तखत होते ही आबना होर्मुज़ फौरी तौर पर खोल दी जाएगी। सदर ट्रंप ने एक्सियोस को इंटरव्यू में कहा खित्ते के 5 ममालिक ने नेतन्याहू पर दबाव डालने की दरख्वास्त की।
نیتن یاہو سے کہا تھا جنگ شروع کی تو انہیں تنہا چھوڑ دیا جائے گا۔ صدر ٹرمپ نے دعویٰ کیا پیر کو ایران سے پیغامات موصول ہوئے جن میں کہا گیا تھا اسرائیل کارروائیاں بند کر دے تو تہران بھی حملے روکنے کے لیے تیار ہے۔ ایرانی مذاکرات کار ہمیں سب کچھ دینے کے لیے تیار ہے۔ ایران اور امریکہ کے درمیان بداعتمادی کی فضا موجود ہے۔ امریکی صدر سنجیدگی دکھائیں تو مذاکرات پر کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ ایرانی پارلیمنٹ کی قومی سلامتی اور خارجہ پالیسی کمیٹی کے چیئرمین ابراہیم عزیزی کا CNN کو انٹرویو، کہا افزودہ یورینیم اور جوہری معاملات سے متعلق بات نہیں ہو رہی۔ جنگ کے 100 دن مکمل ہونے پر اسپیکر ایرانی پارلیمنٹ محمد باقر کالباف کا مسلح افواج اور عوام کو خراج تحسین، کہا سلام ہو آپ پر جنہوں نے ایران کو مضبوطی بخشی، دشمن کو مایوس کیا اور ملک کو ان خونخوار بھیڑیوں کے پنجوں سے نکال لیا جو ایران کو جھکانے کے لیے دانت نکالے کھڑے تھے۔ یہ عظیم قربانی ہمیشہ یاد رکھی جائے گی۔ گلگت بلتستان الیکشن میں نون لیگ 6 نشستوں پر کامیاب ہوئی۔ مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ سعد رفیق نے ایکس پر لکھا آزاد امیدوار ڈاکٹر اسد شفیق اور سیٹھ انور نون لیگ کے حمایت یافتہ ہے۔ پیپلز پارٹی 10 اور مسلم لیگ 8 کے نمبر پر کھڑی ہے۔ پیپلز پارٹی نے بہت پہلے انتخابی مہم شروع کی، وہاں ان کا تنظیمی ڈھانچہ ہم سے بہتر تھا۔ پیپلز پارٹی نے گلگت بلتستان میں حکومت سازی کے لیے رابطے تیز کر دیے۔ ذرائع کا کہنا ہے گلگت بلتستان سے کامیاب 4 آزاد امیدواروں سے رابطے کیے گئے، معاملات جلد طے ہونے کا امکان ہے۔ پارٹی قیادت کی ہدایت پر آزاد امیدواروں سے رابطے کیے گئے۔ پیپلز پارٹی نے گلگت بلتستان میں دیگر جماعتوں سے رابطوں کا بھی فیصلہ کیا ہے۔ خیبر پختونخوا کے ناراض رکن اسمبلی فضل الہی نے ARY نیوز کی خبر کی تصدیق کر دی۔ کہتے ہیں ہمارا 35 سے 40 MNAs کا گروپ ہے، MPAs کا گروپ ہے اور سب ایک پیج پر ہیں۔ قسم اٹھا کر کہتا ہوں کہ ہمارے رہنما بانی PTI سے مخلص نہیں۔ بات اس حد تک نہ لے جائیں کہ KP کا بجٹ منظور نہ ہو اور حکومت چلی جائے۔ ہمیں ایسی حکومت کی ضرورت نہیں جس میں سیکرٹری وزیر کی بات نہیں مانتا۔ علیمہ خانم نے بھی کہا ہے بجٹ منظور نہ کرے۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کی وفاق سے خفیہ ملاقاتیں زہر قاتل ہیں۔ سپریم کورٹ میں وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے بانی PTI کے خلاف ہتک عزت کا کیس۔ حق دفاع ختم کرنے کے خلاف بانی PTI کی نظر ثانی درخواست پر محفوظ فیصلہ 11 جون کو سنایا جائے گا۔ جسٹس عائشہ ملک کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ فیصلہ سنائے گا۔ کوکین ڈیلر انمول اور پنکی کے خلاف قتل کے مقدمے کی سماعت، پولیس کی ایک اور غفلت سامنے آ گئی۔ مدعی نے دفعہ 164 کے تحت بیان قلمبند کرا دیا۔ مدعی مقدمہ کے مطابق پولیس انمول پنکی کے خلاف مقدمہ درج کرنے کو تیار ہی نہیں تھی۔ مقدمہ درج کرنے میں 1 ماہ کا وقت لگایا۔ شیرشاہ کسی کام سے گیا تھا تو وہاں لاش دیکھی۔ مقتول کے ٹراؤزر کی جیب سے ایک ٹبیا برآمد ہوئی جس پر انمول عرف میڈم پنکی ڈان نام ہی کافی ہے لکھا تھا۔ بطور پاکستانی مقدمہ درج کرانا اپنا فرض سمجھتا تھا۔ منشیات فروش پنکی کیس میں برطرف CTD اہلکاروں سے تفتیش جاری۔ برطرف اہلکاروں کے ملزمہ سے قریبی روابط اور سہولت کاری کی تصدیق۔ دونوں اہلکاروں نے ملزمہ کو کاغذی کارروائی میں مفرور قرار دیا۔ برطرف اہلکاروں نے ملزمہ کو قانون سے بچانے میں سہولت فراہم کی۔ ملزمہ کو اشتہاری قرار دے کر شناختی کارڈ بلاک کیا جا سکتا تھا، لیکن ملزمہ کے خلاف مزید کارروائی نہیں کی گئی۔ ایک طرف برطرف اہلکار نے واٹس ایپ پر رابطہ کر کے ملزمہ سے منشیات لی تھی۔ برطرف اہلکاروں کے موبائل فونز کا مکمل ریکارڈ حاصل کر لیا گیا۔ چالان میں تاخیر، پنکی کیس میں ARY نیوز کی خبر پر سندھ حکومت کا ایکشن۔ SP انویسٹیگیشن فتح محمد کو ذمہ داری سے ہٹا دیا گیا۔ شاہجہان SP انویسٹیگیشن سٹی تعینات، نوٹیفیکیشن جاری۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک اور شدید گرم۔ دادو میں درجہ حرارت 48، سبی میں 47 ڈگری تک ریکارڈ، لاہور 43، پشاور 42 اور اسلام آباد میں 41 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔ کراچی میں شدید گرمی کے ساتھ حبس، پارہ 36 سینٹی گریڈ، شدت 42 سینٹی گریڈ تک محسوس کی گئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق ملک میں شدید گرمی کی لہر 12 جون تک برقرار رہی۔
پاکستان اور چین کے تعلقات محض سفارتی نہیں، آہنی بھائیوں جیسے ہیں۔ وزیر اطلاعات عطا تارڑ کا سی پیک پر سیمینار سے خطاب، کہا پاک چین دوستی نسل در نسل منتقل ہونے والا ایک قیمتی رشتہ ہے۔ سی پیک نے پاکستان اور چین کے عوام کو مزید قریب لانے میں اہم کردار ادا کیا۔ وزیر توانائی اویس تخاری نے پاکستان اور روس کے تعلقات پر ویبینار سے خطاب میں کہا، وزیر اعظم شہباز شریف اور صدر پیوٹن کے روابط نے تعلقات کو نئی جہت دی۔ اسلام آباد اور ماسکو کے مسلسل روابط خطے میں امن و خوشحالی کے لیے معاون ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے پاسکو سے 1 ملین میٹرک ٹن گندم خریدنے کی منظوری دے دی۔ لاہور میں وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت ویڈیو لنک اجلاس گندم اور آٹے کی مجموعی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ فیصلہ کیا گیا عوام کو سستا آٹا اور سستی روٹی کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے فلاور ملوں کو 3,300 روپے فی من کے ریٹ پر گندم فراہم کی جائے گی۔ پنجاب کے راستے دیگر صوبوں بالخصوص خیبر پختونخوا کو گندم کی فراہمی روکنے کے تحفظات کو مسترد کر دیا۔ پنجاب کی غذائی ضروریات پوری ہوتے ہی خیبر پختونخوا کو گندم کی فراہمی کا عزم۔ لاہور کے سرکاری اسپتال میں مفت آپریشن کے بدلے 10 لاکھ سے زائد وصولی کا انکشاف۔ جناح اسپتال کے ڈاکٹر نے مریض کے لواحقین سے مبینہ طور پر رقم ذاتی بینک اکاؤنٹ میں وصول کی۔ محکمہ صحت پنجاب نے ڈاکٹر سید رافع گیلانی کے خلاف پیرا کارروائی کا آغاز کر دیا۔ وارڈ بوائے پر بھی آپریشن لسٹ میں نام شامل کرنے کے عوض 10,000 روپے لینے کا الزام۔ مریض کے لواحقین کو دھمکیاں دینے کے الزامات بھی سامنے آ گئے۔ ڈاکٹر رافع گیلانی اور دیگر متعلقہ افراد سے وضاحت طلب، 7 روز میں تحریری جواب جمع کرنے کی ہدایت۔ کراچی اور لاہور گیریزن میں پاک فوج کے شہداء اور غازیوں کے اعزاز میں پروقار تقریبات۔ لواحقین کو ستارہ امتیاز ملٹری، تمغہ امتیاز ملٹری اور تمغہ رسالت کے اعزاز سے نوازا گیا۔ کراچی میں کور کمانڈر نے شہداء اور غازیوں کی عظیم قربانیوں، بے لوث خدمات، لازوال جذبہ حب الوطنی کو خراج عقیدت پیش کیا۔ لاہور گیریزن کی تقریب میں اعلیٰ فوجی افسران اور شہداء کے رشتہ داروں نے بھی شرکت کی۔ جی او سی لاہور کا کہنا تھا، پاک فوج کے شہداء اور غازی اصل قوت اور فخر ہیں جن کی لازوال قربانیوں کو فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ فلپائن کے جزیرہ منڈاناؤ میں 7.8 شدت کے زلزلے سے تباہی، کئی عمارتیں ملبے کا ڈھیر بن گئی، اموات کی تعداد 41 ہو گئی، درجنوں لاپتہ، 200 سے زائد زخمی، 10,000 افراد کو متاثرہ علاقوں سے نکال لیا گیا۔ متاثرین نے رات کھلے آسمان تلے گزاری۔ فلپائن، انڈونیشیا، جاپان سمیت آسٹریلیا میں بھی سونامی کی وارننگ جاری کر دی گئی۔ شان مسعود ٹیسٹ ٹیم کے کپتان برقرار رہیں گے یا ریڈ بال ٹیم کی کپتانی نئے کھلاڑی کو ملے گی؟ پی سی بی کے اہم اجلاس جمعے اور ہفتے کو ہوں گے۔ ذرائع کے مطابق چیئرمین پی سی بی محسن نقوی اہم ملاقاتیں بھی کریں گے۔ شان مسعود کی جگہ سلمان علی آغا کو ٹیسٹ ٹیم کا کپتان بنائے جانے کا امکان۔ اہم عہدوں پر تقرریوں سمیت ٹیم مینجمنٹ میں تبدیلیاں متوقع۔ محمد حفیظ کو ڈائریکٹر انٹرنیشنل بنایا جا سکتا ہے۔ لو سکورنگ مقابلے ہونے کی سزا، آئی سی سی نے لارڈز اور قذافی اسٹیڈیم کی پچ کو غیر تسلی بخش قرار دے دیا۔ دونوں کو ایک دن میچ پوائنٹ بھی دے دیا گیا۔ لارڈز میں انگلینڈ نیوزی لینڈ پہلے ٹیسٹ کی وکٹ پر میچ ریفری اینڈی پائیکرافٹ نے تحفظات کا اظہار کیا۔ میچ ریفری گریم لا کے مطابق لاہور میں پاک آسٹریلیا 3 ون ڈے کی پچ بھی بیٹرز کے لیے غیر موزوں تھی۔ دنیا بھر میں فٹ بال فیور عروج پر، الٹی گنتی جاری، ایکشن بس 2 روز دور۔ وارم اپ میچ میں اسپین نے پیرو کو، فرانس نے ناردرن آئرلینڈ اور نیدرلینڈز نے ازبکستان کو شکست دے دی۔ صومالیہ کی ریفری عمر عبدالقدیر ورلڈ کپ سے باہر ہو گئے۔ عمر کو امریکہ میں داخلے کی اجازت نہ ملنے کے باعث فیفا آفیشلز کی فہرست سے باہر کیا گیا۔ عمر عبدالقدیر صومالیہ سے ورلڈ کپ کا حصہ بننے والے پہلے ریفری تھے۔